मैं नाम बताना चाहता हूँ जी बच्चों के जिन्हें हमने स्कूल्स दिए ताकि दे नो दे कुड बी देयर सीनियर्स। आमिर भाई ने पहले करनी है जरूर। नहीं आप कर ये थैंक यू वेरी मच जी। मैं अप्रिशिएट करता हूँ नदीम साहब की बड़ी लंबी तकरीर को, पर बाहर गए फिर उन्होंने सवाल का जवाब नहीं दिया जो मैडम ने किया और बड़े लंबे लंबे फतवे लगा दिए कि हम यहाँ से चले हम वहाँ चले गए। सवाल क्या था कि आपने बदतमीजी क्यों सिखाई? आपने सिखाई है। सर अब मुझे एक सेकंड बात कर रहे थे फिर आप मुझे ऐसा नहीं है, मैंने जवाब ये ले लें सर, ये लें फिर बोलने भाई। लेकिन मैं समझता हूँ अब नदीम साहब आपकी नहीं हो रही बात, लेकिन अब उनको दे दें। नहीं वो लाजवाब हो गए उनके पास बात। उन्होंने बात यार करनी है ना, उन्होंने वो चीज बतानी है इन बच्चों को जो बच्चे डाइजेस्ट ही नहीं कर पा रहे। बच्चे कह रहे हैं। अच्छा एक मिनट बात सुने जी सर फिर सोच ले, मैं दोबारा देने को तैयार हूँ। मैं फिर हाजिर जनाब। थैंक यू। आप इक़्तिदार पाकिस्तान के अवाम को दे दें, हम इस बात से राजी हैं। सर मैंने आपको सबसे पहले ये रिक्वेस्ट की, देखें कि मैंने आपको अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी का नंबर बताया, आप आए, मैंने तो आपको ये भी ऑफर कर दिया कि फोरेंसिक ऑडिटर बाहर से मंगा लें, खर्चा मैं देने को तैयार हूँ, आप उस तरफ आए तो सही। दूसरा आपने कहा कि ये सारे इनकी माशाल्लाह इनके वालिद मिनिस्टर MNA और फिर उनके बच्चे मिनिस्टर MNA फहमीदा मिर्जा का आपने नाम लिया है। 18 पार्टियां घूम के आपकी पार्टी में गई है कि आप वो नौजवान वो खुदा का खौफ करें। आप मुझे बताएं अली अमीन गंडापुर, आप मुझे मौका तो दे देंगे। ले बात सुनो भाई इनसे पूछे सारे बच्चे, मतलब प्लीज बी पेशेंट यार। एक नौजवान मिनिस्टर का नाम बताएं, मेरी बात तो सुन लें। अब एक नौजवान मिनिस्टर का नाम बताएं जिसका वालिद MNA या MP ना और हो। रमेश सिंह अरोड़ा माइनॉरिटीज का मिनिस्टर है ना, उसका बाप MNA ना मां ना बाप। दूसरा बताएं। अब आप ਹੁਣ ਇੱਕ ਦਾ ਦੱਸਦੇ ਹੁਣ कह एक और ਦਾ ਦੱਸ ਦਿਓ सलमा भट्ट और बताऊं सानिया आशिक जबीन और बताऊं इमरान नजीर और बताऊं ख्वाजा इमरान नजीर दर्जन अद्धी इकट्ठी कर देंगे। खुदा का खौफ करो, झूठ बोल रहा हूं। करना चाहिए। अब मैं गुजारिश करूंगा नदीम भाई से, देखें हम हजारों डिबेट्स करते रहे, आप मेरे बड़े भाई हैं, मैंने तालीम के लिए काम करना है। मैं आपके हल्के के आपको स्कूल्स बता देता हूँ जो हमने आउटसोर्स किए और आउटसोर्स क्यों किए, बिकॉज वी आर स्मार्ट पीपल, इट इज इम्पॉर्टेंट टू स्पेंड द टैक्स पेयर्स मनी वाइजली। और अगर आपको अंग्रेजी से इतराज है तो मैं उर्दू में फैक्ट्स बता देता हूँ कि 2 लाख से बच्चे 4.25 लाख कर दिए। टीचर जो है जिस स्कूल में 1 था 6 कर दिए, 1,15,000 को रोजगार दे दिया। UMT के अंदर हम बैठे हैं, 700 बच्चे हमारी स्कॉलरशिप पे पढ़ रहे हैं। UMT के बच्चों को लैपटॉप्स देने जा रहे हैं। आपने अपनी कारकर्दगी पे तो एक बात नहीं की, तनकीद हमारे पे की है, तो आपको हमारे से इश्क है, हमें आपसे नहीं है सर। हमने फैक्ट्स बताए। आई एम गोइंग टू नेम द स्टूडेंट्स: वजीहा रहमान, अफीफा रफीक, नदीम अब्बास, अकील अफजल, आमिर अब्बास, बुशरा नवीद, काशिफ रहमान एंड अरसलान हनीफ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 UMT के ग्रेजुएट्स ने फेज 1 और 2 में हमारे स्कूल्स लिए और अल्हम्दुलिल्लाह एक बाइज्जत पाकिस्तानी की जिंदगी आज गुजार रहे हैं। और स्कूल में बच्चों की इनरोलमेंट भी डबल की है। ये इस वजह से क्योंकि UMT के अंदर अगर कोई एजुकेशन की डिग्री कर रहा है, B.Ed की, M.Ed की, और वो बेहतर पढ़ा सकता है, तो खुदारा अपने उस्मान बुजदार साहब जैसे जो हमें हेड मास्टर्स दिए थे, हम उनसे निज़ाम नहीं चला सकते, इसलिए हमने ये यंग लोगों को मौका दिए। आई हैव रेड आउट नेम्स जस्ट फॉर क्लैरिटी एंड आई एम हियर टू सेनली डिबेट ऑन ऑल ऑफ दी जेन्युइन इश्यूज। मेरे से आपने जो सवाल किए मैंने फैक्ट्स के साथ उन सवालों के जवाब दिए। आपने जो सवाल नदीम भाई से किए इन्होंने 1985 सुना दिया है, 1992 सुना दिया, अपने लीडर की तरह, कभी अमेरिका का यार कभी गद्दार। तो इसलिए नदीम भाई देखें, ये लोग सेन हैं, इन लोगों के पास ब्रेन्स हैं। आप प्लीज अपनी हुकूमत की कोई कारकर्दगी बताएं 3.5 साल में कि हमने पंजाब के नौजवानों में इनके लिए ये काम किया था। 1 घंटे की डिबेट होगी, आप एक मंसूबा नहीं गिनवा सके, मैंने 18 गिनवा दिए। फिर आप तकरीर शुरू कर देते हैं छांगा मांगा, कभी वहां पे। देखें, वी हैव टू स्टे ऑन लॉजिक्स, वी आर ऑल हियर टू इंप्रूव दिस सिस्टम। आई एम नॉट सेइंग कि मैं सुपरमैन हूं, आई एम नॉट सेइंग कि मैं दुनिया का काबिल तरीन आदमी हूं।
all I am saying is کہ آپ نے کہا کہ ایک ینگ وزیر بتا دے, میں نے 4 گنا دیے, کہتے ہیں 2 اور گنا دوں. سب کی تو اس لیے آپ کو سب کے پاس یار پہلے آپ کہہ رہے تھے ان کا والد وزیر نہ ہو, اب آپ ان کی ہسٹریاں نکالنے چلے گئے. آپ نجومی ہیں, 36 وزراء میں آپ نے مجھے کہا, میں نے نام بتا دیے, اب آپ ہمیں اپریشیٹ کریں. رانا صاحب 36 وزراء میں اگر آپ نے 32 وزراء لوگوں کے بیٹے اور بھانجے بنا دیے یار, چلے اس بات کا بھی میرا ان کا چیلنج, اگر 36 وزراء میں پھر بھی ریزائن کر دوں, کریڈٹ نہ لیں, انہیں نمبر آف منسٹرز ہی ایگزیکٹ نہیں پتا, یہ پھر وہی باتیں کرتے جا رہے. مجھے سب کچھ یہ عثمان بزدار کی حکومت نہیں, اس میں 36 وزراء ہوں گے, ہماری حکومت میں 36 وزراء. کتنا آپ کے حواس کا سوال ہے. 20 سے 21 منسٹرز ہیں, بٹ لیٹ می پلیز ٹاک ٹو دی پیپل. آپ اگر چاہتے ہیں کہ میں آپ سے کوئی ایسی بات کروں, میں ندیم بھائی آپ میرے بڑے ہیں, میرے نواز شریف صاحب جو میرے لیڈر ہیں, انہوں نے مجھے بڑوں کا ادب کرنا سکھایا, انہیں اوے کرنا نہیں سکھایا. اس لیے میں آپ کا بھی ادب کروں گا, رسپیکٹ کروں گا, ریگارڈ کروں گا. میں آپ کو یہ آفر کروں گا کہ یہاں پہ اڈیالہ کا چورن بیچنا بند کریں, کیونکہ جب آپ کا ٹائم تھا نا, تو میں اب مثالیں شروع کروں گا. جس سپریم کورٹ کی تقریم کی بات کرتے ہیں, جنرل فیض حمید کا نام لکھنے پہ آپ نے جو فائز عیسیٰ سے کیا تھا, سارا پاکستان جانتا ہے. یہ جانتا ہے کہ کس طرح سرینا عیسیٰ کو آپ نے وہاں پہ کھڑا کیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج آپ جن اداروں کے خلاف باتیں کر رہے ہیں, کیا آپ کے شہریار آفریدی کے ساتھ اسی طرح صوفوں پہ بیٹھ کے وہ پریس کانفرنسز نہیں کرتے تھے؟ آج آپ پھر ان اداروں کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں جن کے بارے میں آپ کے لیڈر کہتے تھے کہ ان کے خلاف بولنا غداری ہے. میرے سے ہزاروں کلپس لے لیں جس میں وہ کہتے تھے کہ میرا اور باجوہ صاحب کا جو ریلیشن شپ ہے اس سے بہتر دنیا میں تھا ہی نہیں. جسٹ بیکاز یو آر آؤٹ, پاکستان ول ناٹ اسٹاپ. اچھا یہ اعزاز آپ کے مجھے پاس بات کر لینے دیں, اعزاز آپ کے پاس خدا کا واسطہ ہے, نہیں یہ آپ مجھے بات کر لینے دیں. میں نے آپ کو اپنا حلقہ پیش کیا, آپ اس میں نہیں آئے. آپ نے کہا یہ عوام میں نہیں نکل سکتے, میں نے کہا میری گاڑی میں بیٹھے, میں ابھی لے کے جاتا ہوں. آپ نے کہا کہ ایک ینگ وزیر کا نام بتا دیں جس کا باپ ایم این اے ایم پی نہ ہو, میں نے 4 گنا دیے. آپ نے فیکٹس پہ بات کی, میں نے ساری سوالات کا جواب ڈیٹیل کے ساتھ دی ہے. افسوس یہ ہے کہ جو اس بہن نے پوچھا کہ کیوں گمراہ کیا انہیں, کیوں بدتمیز بنایا, اس کا جواب آپ خاموشی سے گول کر گئے. تو اس لیے میں آپ کے سوال کو آگے لے کے, جو آپ نے یہ کہا کہ اس ملک کے نوجوانوں میں شعور ہے, الحمدللہ اس ملک کے نوجوانوں میں عقل ہے, اور پچھلے مہینے ریمیٹنسز 4.1 بلین کراس کر گئی ہیں. جڑے پاکستانیاں نو تسی کہندے سی پاکستان پیسے نہ بھیجو, نہ تہاڈی نہیں منی. highest ever remittances in the history of this country were last month at $4.1 billion. And let me tell you this, our IT exports are growing like anything. And these young people will not wait for your narratives, they will not wait for my promises, they will make all the same decisions. And I will request them once again کہ انہوں نے کیبنٹ میں مجھے کہا, میں نے نام بتا دی, آپ نے بار کیف ساری کیبنٹس کی ایج نکالنی, آپ کو پتہ چل جائے گا کس نے کس کے لیے کام کی ہے. اور میں اس پلیٹ فارم کے حوالے سے دوبارہ سے ندیم بھائی کو یہ پیشکش کرتا ہوں کہ اتنی لمبی تقریر اور تحقیق اگر مل کے آپ اپنے حلقے کی تعلیم پہ کریں تو میں اور آپ مل کے لوگوں کا بہت سارا فائدہ کر سکتے ہیں. تھینک یو.